पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसने वाले तमाम दोस्त अहबाब को एक बार फिर सलाम। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल के हवाले से दोस्तों, बाकायदा एक मंसूबे के तहत एक तरफ मुज़ाकरात के लिए आमादगी के इशारे दिए जा रहे हैं और दूसरी तरफ महज 21 अरब रुपए के इजरा के मसले पे ले तो लाल से काम लिया जा रहा है। कौमी असम्बली ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फंड्स के इजरा से मुतालिक आजम नज़ीर तारड़ की पेश करदा एक तहरीक कसरत राय से मुस्तरद कर दी। यानी ये बिल्कुल राइटिंग ऑन द वॉल थी कि तमाम स्टेक होल्डर्स जो असम्बली के अंदर बैठे हुए हैं उन्होंने ये फंड्स मुहैया नहीं करने हैं। अब वफाकी वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने यह कहा इस मौके पे कि सिर्फ एक शख्स को खुश करने के लिए इलेक्शन कराने का फैसला किया गया। 14 मई की तारीख दी गई, जबकि इस ऐवान ने तमाम इलेक्शन एक ही दिन कराने की करारदाद मंजूर की थी। इसके साथ साथ उनके दूसरे साथी राना सनाउल्लाह भी बार बार कह चुके हैं कि ये लोग जितना भी जोर लगा लें, यानी उनका इशारा सुप्रीम कोर्ट की तरफ भी है, जितना भी जोर लगा लें इलेक्शन 14 मई को नहीं हो सकेंगे। और उनका ये भी कहना था, फैसलाबाद में किसी तकरीब से खिताब में उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट को भी अगर एहसास हो चुका है कि अगर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन को पैसे दे दिए तो रिकवरीज का मसला खड़ा हो सकता है, उसके अफसरान को उम्र भर फिर पेशियां भुगतनी पड़ेंगी। इसके साथ साथ इमरान खान साबिक वजीर आजम ने यह कहा है कि अगर वक्त पे इलेक्शन ना हुए आइन की हुक्मनामे के मुताबिक तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान में अमलन आइन ख़त्म हो जाएगा। अब एक बड़े बाकायदा मुनज़्ज़म तरीके से इंतखाबात ना कराने यानी आइन की सरीहन खिलाफ वर्जी के मंसूबे पर अमल दरामद जारी है। अब इसमें मंजरनामा क्या बन रहा है, होगा क्या? एक तो यही कहा जा रहा है कि एक दो दिन में अगर हुकूमत ने और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से वाज़ेह जवाब न मिला तो फिर सुप्रीम कोर्ट और उसके चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल अपने साथियों के हमरा हुकूमत पर तौहीन अदालत का मुकदमा, उसका चार्ज भी लगा सकते हैं। अब ये अगले एक दो दिन में ये हो पाता है या नहीं, ये तो अभी तक वाज़ेह नहीं है, लेकिन टेंशन ज़रूर बढ़ रही है। चौधरी एजाज एहसन साहब के मुताबिक भी हालात कोई अच्छे नहीं हैं और मज़ीद बिगड़ने का खदशा पैदा हो रहा है। अब इसमें मंजरनामा क्या बन रहा है? कई लोग ये पूछते हैं कि जी अब होगा क्या? एक तो यह कि जी आपने इंतखाबात नहीं करवाने, पीडीएम की जमातें इस पर मुसिर हैं, बज़िद हैं कि इंतखाबात नहीं होने। हुकूमत की मर्जी के मुताबिक एक तरफ ये 2-3 महीने तक हो सकता है कि मुअख्खर हो जाए, लेकिन वो डिले भी महज उसी सूरत में मुमकिन है जब पीटीआई जैसी बड़ी जमात भी उस इत्तेफाक राय में शामिल हो। इस हवाले से पीटीआई ने बातचीत पे आमादगी भी जाहिर की है, लेकिन क्या वाकईतन ये बातचीत और वाकईतन हुकूमत भी इस मामले में संजीदा है या फिर इसको महज एक कवर के तौर पे, ताखीरी हरबे के तौर पे इस्तेमाल किया जाएगा? दूसरी बात यह है कि तमाम सूरत हाल का अहम तरीन लिंक क्या है? वो है जनरल हेडक्वार्टर यानी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट। जनरल आसिम मुनीर फौज के सरबरा और उनके साथी इस सूरत हाल पे क्या मौक़िफ़ रखते हैं? क्या वो इंतखाबात के हामी हैं ताकि नई हुकूमत एक मुकम्मल इख्तियार और मैंडेट के साथ आए जो कि सियासी इस्तेहकाम पैदा करने और मुआशी बहाली की तरफ कदम उठाए? क्या जनरल हेडक्वार्टर भी, ये दूसरी फिर ऑप्शन है कि क्या जनरल हेडक्वार्टर भी इंतखाबात ना कराने के मंसूबे में शामिल है पीडीएम के साथ? और अगर है तो क्या मुल्क का सबसे ताकतवर और मुनज़्ज़म तरीन इदारा भी सियासी अदम इस्तेहकाम और मुआशी हालात बेहतर ना होने के मंसूबे में शामिल है? इसको कई लोग लंदन प्लान भी कहते हैं कि लंदन प्लान में ये मंसूबा बना हुआ है कि इंतखाबात नहीं करवाने उस वक्त तक जब तक साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब को तमाम मुकदमात उनके ख़त्म नहीं हो जाते और उनकी जो नाअहली है वो ख़त्म नहीं हो जाती। इसी को मरियम सफदर साहिबा बार बार लेवल प्लेइंग फील्ड का नाम दे रही हैं। अब इसके साथ जुड़ा हुआ एक और सवाल पैदा होता है कि क्या कोई ऐसी कमजोरियां हैं, क्या कोई ऐसी मसलहतें हैं जिनके बायस मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट भी
انتخابات اور سپریم کورٹ کے حوالے سے ایک مخصوص طرز عمل اختیار کیے ہوئے عملاً ایک خاموشی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اختیار کر رکھی ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ 14 اپریل کو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس میں بھی یہ معاملہ زیر بحث آیا، لیکن اس کا جو اعلانیہ جاری ہوا تھا اس اعلانیے میں انتخابات یا پھر سپریم کورٹ کو احکامات جاری کرنے یا اس کی بات نہ ماننے کے حوالے سے، اس حوالے سے کوئی ریفرنس اس اعلانیے میں شامل نہیں تھا۔ تو کیا اس سے ہم یہ مراد لیں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی اس معاملے پہ اختلافات کا شکار ہے؟ چیف آف جنرل اسٹاف ظاہر شمشاد مرزا اور کچھ جنرل ایک طرف اور جنرل عاصم منیر اور ان کے کچھ ساتھی دوسری طرف، یہ ظاہر ہے سارے مفروضے ہیں، اور اس پہ مفروضوں کی بنیاد پہ آپ کوئی حتمی رائے نہیں قائم کر سکتے۔ اب ایک اور چوتھی بڑی آپشن، کیا مالیاتی ایمرجنسی یا ہنگامی حالت کا نفاذ ہو سکتا ہے ملک میں؟ یعنی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور صدر ڈاکٹر عارف الوی مل کر ایسا انتہائی اقدام اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ مارشل لا اس وقت کوئی آپشن نہیں ہے۔ کچھ تنقید کرنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ عملاً اس وقت مارشل لا ہے اور رانا ثناء اللہ، خواجہ آصف، ان سب کو کھلی چھوٹ ملی ہوئی ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ جو مرضی کریں، اور وہ نظر بھی آ رہا ہے جو کچھ آزاد کشمیر کی اسمبلی میں اس وقت ہو رہا ہے سردار تنویر الیاس کی نااہلی کے بعد۔ تو اگر ہنگامی حالت لگ جاتی ہے تو ظاہر ہے اس میں پھر کوئی بھی سیاسی جماعت کچھ نہیں کر پائے گی، اور شاید موجودہ حکمران یعنی پاکستان مسلم لیگ پیپلز پارٹی کو بھی ایک رستہ مل جائے گا، فیس سیونگ مل جائے گی موجودہ صورتحال سے۔ اور ظاہر ہے اگر تمام بڑی سیاسی جماعتیں میں نہ مانوں کی رٹ انہوں نے جاری رکھی تو پھر کم از کم ایمرجنسی کی راہ ضرور ہموار ہو سکتی ہے۔ اب سب سے بڑا نقطہ یہ ہے کہ ہمارے بیرونی دوست کیا چاہتے ہیں، چین، سعودی عرب، ترکی جو کہ اتنے شدید زلزلے کے باوجود بھی اگلے مہینے ان کے انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ اس وقت تمام شریف خاندان، شریف گھرانہ، اس وقت تقریباً تمام گھرانہ سعودیہ میں موجود ہے، چھوٹے بڑے سب۔ ہو سکتا ہے شہباز شریف صاحب بھی پہنچ جائیں، اسحاق ڈار صاحب پہلے ہی پہنچے ہوئے ہیں، صادق سنجرانی صاحب اور کئی پارلیمنٹیرینز بھی ان کے ساتھ ہیں۔ اب ان سب ملکوں کی طرف سے بھی ایک بڑا واضح پیغام آیا ہے، چین کی طرف سے، شاید جرمنی کی طرف سے، اب برطانیہ کی طرف سے بھی، کہ انتخابات آپ نے کروانے ہیں، وہی ایک بنیادی شرط ہے حالات کی بہتری کی اور معاشی بحالی کی۔ اب انہوں نے متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب نے ہماری مدد بھی کر دی ہے، کچھ ڈالرز، 2-3 ارب ڈالرز دینے کا وعدہ بھی کر دیا ہے، لیکن ظاہر ان کی اپنی خواہشات بھی ہوں گی۔ وہ اب نواز شریف اور ان کے دوسرے اہل خانہ کو مشورہ کیا دیں گے؟ کیا ان کو وہ واپس جانے کی ترغیب دیں گے یا پھر ایسے اقدامات کرنے کا مشورہ دیں گے جن کی مدد سے پاکستان میں کوئی سیاسی استحکام آ سکے؟ کیونکہ نہ تو IMF، نہ ورلڈ بینک، نہ ہمارے تمام روایتی دوست ایک غیر مستحکم اور ناپسندیدہ حکومت کے ساتھ مسلسل اپنے روابط قائم رکھ کے اپنی بدنامی مول لینے پر آمادہ ہیں۔ ان کا پیغام یہی ہے کہ سیاسی استحکام کے لیے آئین کی عملداری کریں، آئین پہ عمل درآمد کریں، تمام سیاسی جماعتوں کو ساتھ لے کے چلے، اور اگر نہیں کریں گے سب سے بڑا نقصان پاکستان کا ہے۔ پاکستان میں آئین کی بحالی، آئین کی عملداری، آئین پر عمل درآمد، اس کا احترام سب کے لیے بڑا مقدم ہے۔ اگر یہ نہیں ہوگا پاکستان میں نہ تو کوئی دوسرے ممالک ابھی زیادہ امداد کر پائیں گے، نہ ہی پاکستان میں کوئی سرمایہ کار آئے گا، کیونکہ جس سرمایہ کار کو اگر یہ معلوم ہو کہ اس ملک میں آئین کی کوئی اہمیت نہیں ہے، کسی قانون، ضوابط اور کانٹریکٹس کا احترام نہیں ہے، تو وہ کیا پاگل ہوگا کہ یہاں اپنے کروڑوں ڈالر پاکستان میں لگا کے بعد میں وہ عدالتوں کے چکر لگاتے پھرے؟ تو خدا کے لیے پاکستان پہ کوئی ترس کھائیے اور یہاں پہ قانون کی، آئین کی عملداری کو فروغ دیجیے تاکہ بیرونی ممالک میں پاکستان کا امیج بہتر ہو سکے۔